माजिद साहब 3 से 4 बड़े अहम टॉपिक बिल्कुल लेटेस्ट डेवलपमेंट्स आपके सामने रखेंगे, कुछ इंटरनल मैटर्स हैं और कुछ एक्सटर्नल मैटर्स, उसके ऊपर बात करेंगे। सर, सबसे पहली खबर यह है कि स्वीडन शट्स डाउन एम्बेसी इन इस्लामाबाद। कहा यह जा रहा है कि जो स्वीडिश एम्बेसी है वो इनडेफिनेट टाइम के लिए पाकिस्तान में बंद कर दी गई है, और जिसके बारे में लेटेस्ट डेवलपमेंट है पाकिस्तान की ही मीडिया पर, वो ये है उन्होंने इसलिए किया है सिक्योरिटी रिस्क की बिना पर। तो सर, क्या ये इतना क्या दहशतगर्दी, क्या बहुत ज्यादा उनको? जब आप खुद ये कहेंगे, आपकी सलामती काउंसिल ये जब कहेगी कि हमारे हालात ठीक नहीं है और हम ऑपरेशन करने लगे हैं, तो जाहिर है जब आप खुद कहेंगे कि हमारे घर में आग लग चुकी है, तो फिर आप उनको किस तरह ब्लेम करेंगे? मैं यहां पे ये भी बताना चाहूंगा आपको कि ये कोई नई चीज नहीं है। माजी के अंदर भी किस तरह हुआ है, कैनेडियन एम्बेसी भी बंद हुई थी और वो टर्की से अपना सारा जो बिजनेस थे वो करते थे, मुझे खुद याद है। और मैं यहां पे ये भी बताना चाहूंगा कि पाकिस्तान के अंदर जितने ज्यादातर जो वेस्टर्न डिप्लोमेट्स है, आई हैव अ रिलेशनशिप विद देम, आई ईच टाइम आई गो टू पाकिस्तान, आई सी देम, आई मीट देम। वहां बिलखसूस अमेरिकन एम्बेसी के अंदर भी उनके सिर्फ उनकी फैमिलीज उनको अलाउ नहीं है इस वक्त। ज्यादातर जो है वो मुलाजमीन उनके एम्बेसी के अंदर रहते हैं सिक्योरिटी रिस्क की वजह से, और अगर बाहर भी रहते हैं तो वो बेचारे एक घर को लेकर उसमें अपने कमरे शेयर करते हैं, क्योंकि अभी तक यू आर स्टिल इन द हार्ट आपका पाकिस्तान इज अ वेरी हार्ड स्टेशन फ्रॉम दैट पॉइंट ऑफ व्यू। तो उसको अगर देखा जाए तो ये स्वीडन की एम्बेसी का बंद करना कोई पहली दफा ये इस तरह नहीं हुआ, माजी के अंदर इसकी मिसालें मौजूद हैं। तो उसमें मेरे ख्याल में अब दोबारा शायद ये बेमाना हो, लेकिन एक मैं ये बात आपको यहां जरूर बताना चाहूंगा कि पाकिस्तान के हालात जो है वो बिल्कुल ठीक नहीं है। वेस्टर्न दुनिया आपसे डरती भी है, खौफजदा भी है, और जो एक इमेज आपका बन चुका है कि यू आर ऑलमोस्ट अ बैंकरप्ट नेशन, फाइनेंशियली, पॉलिटिकली, मॉरली, और आपका क्या ख्याल है जो सारे अब लाहौर के अंदर, इस्लामाबाद के अंदर जो चीजें होती हैं उनके ऊपर एम्बेसडर उनके सैफर नहीं लिखते? और क्या आप ये नहीं देखते कि उनका मीडिया कवर करता है या नहीं करता? उनको करता है, उनको चीजें बाहर निकलती हैं। आपकी इमेच्योरिटी, आपकी अदालतों की इमेच्योरिटी, उनकी पॉलिटिकल इन्वॉल्वमेंट, आपके जो असेंबली के सिचुएशन, आपका जो लेजिस्लेशन की सिचुएशन है, वहां अपोजिशन मौजूद ही नहीं है, मैंडेट ही नहीं है। वजीर आजम एक लंदन में बैठता है, एक वजीर आजम आपका इस्लामाबाद में बैठता है। खान साहब जो है वो अल-ऐलान कहते हैं कि मैं मोदी के साथ बैठ जाऊंगा, शहबाज शरीफ के साथ नहीं बैठूंगा। तो आपका क्या ख्याल है, आप वो जो वहां के डिप्लोमेट है वो इसके बारे में क्या राय डेवलप करते होंगे इस वक्त? लेकिन इसमें आपसे ये भी एक सवाल करना चाहूंगी कि पहले जब स्वीडन एम्बेसी और फ्रांस की एम्बेसी के बंद होने की बात थी, तो उस वक्त तो टीएलपी के जलसे, आपको पता है क्या बड़े इश्यूज चल रहे थे, वो बहुत जलसे जुलूस कर रहे थे और बड़ा हंगामा किया था। लेकिन इस वक्त क्या टीटीपी की वजह से उनको कोई ऐसी खबरें मिली, इस बिना पर हुआ होगा? देखिए, आपके लॉ एंड ऑर्डर के हालात देखें। मैं एक चलें स्वीडन की बात करने से पहले आपकी तवज्जो एक साइड पे ले जाना चाहूंगा। अभी रिसेंटली आपकी चाइना की एम्बेसी ने अपना कौंसल जनरल इस्लाम बंद किया था। एक्सक्यूज उनका भी यही था कि हमें थ्रेट्स आ रही हैं। आपके सीपैक के सारे जो प्रोजेक्ट्स थे वो बंद कर दिए गए थे, उसके पीछे भी एक्सक्यूज उनकी सिक्योरिटी थी। उन्होंने कई डैम चल रहे, बन रहे थे, उनके प्रोजेक्ट दरमियान में छोड़ के चले गए चाइनीज। कि आपने इसके बावजूद कि आपकी मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट ने उनकी हिफाजत की जमानत दे रखी थी, एक पूरा ब्रिगेड तैयार किया गया था चाइनीज इंजीनियर्स की हिफाजत के लिए, लेकिन आप नहीं डिलीवर कर पाए। चाइना बल्कि ये चाहता था कि हम अपनी सिक्योरिटी चाइना से भेजें, आप डिसएग्री किया आपने उनके साथ। तो सिक्योरिटी थ्रेट्स तो मौजूद हैं। मुझे अभी मैं थोड़ा सा रेफरेंस आपको देना चाहूंगा कि जब मैं अमेरिकन जब था डोनाल्ड ट्रंप साहब की कैंपेन में काम कर रहा था, आई वाज ऑफिशियली पार्ट ऑफ इट, तो मैं पाकिस्तान मैंने जाना था। तो वहां अमेरिकन एम्बेसी की उनकी रिपोर्ट ये थी, उस वक्त डोनाल्ड ट्रंप साहब वाज इन पावर, तो उन्होंने वहां से ये आया था कि आपके रेड जोन के अंदर भी आपके वाकयात होते हैं लेकिन रिपोर्ट नहीं किए जाते। तो मेरा ये गुजारिश ये है कि आपके लॉ एंड ऑर्डर के हालात आपके ठीक नहीं है, क्योंकि उसकी वजह के रिट ऑफ गवर्नमेंट ही कहीं मौजूद नहीं है। जब आपकी ब्यूरोक्रेसी को पता हो कि हमें पूछने वाला ही कोई नहीं है, जो मर्जी करे। तो दूसरा एक बात आपसे ये कहना चाहूंगा, कच्चे के अंदर आपका ऑपरेशन मुसलसल जारी है। आप बार बार ये एक्सक्यूज पेश करते हैं कि हमारे पास सिक्योरिटी मौजूद नहीं है इलेक्शन कराने के लिए। तो आपके पास तो सिक्योरिटी मौजूद नहीं होगी डिप्लोमेटिक मिशंस को भी सिक्योर करने के लिए।
تو پھر ان کو آپ جواز تو آپ خود دیتے ہیں بنا بنا کے. لیکن یہ آپ ہم لوگ اصل میں اوریجنلی وی آر ناٹ میچور. ہمارے میچورٹی کی میں یہ مثال دوں گا, ہم نیشنل انٹرسٹ کے اوپر پرسنل انٹرسٹ کو پریفر کرتے ہیں. دوستو, پاکستان کی جو جتنے ریجنل اینڈ گلوبل فورمز ہیں, جہاں جہاں پہ ہم دیکھتے ہیں کہ ملٹی لیٹرل پریزنس جو ہے وہ بڑھ رہی ہے, پاکستان کی ایبسنس ہے یا پاکستان وہاں جانے سے ہچکچاتا ہے, شرماتا ہے. ابھی یہ ایک EU انڈو پیسیفک فورم ہوا ہے اسٹاک ہوم سویڈن میں, جو کہ لاسٹ ایئر بیسیکلی ایک پیرس انڈو پیسیفک فورم ہوا تھا, اسی کو لے کر کے بیسیکلی چلے ہیں. اس میں ہنا ربانی کھر صاحبہ جو ہیں انہوں نے پاکستان کی نمائندگی کی ہے, اور جو بلاول بھٹو زرداری وہاں نہیں گئے. یہ جو پکچر میں دیکھ رہے ہیں, آپ دیکھ رہے ہیں نا, یہ سویڈن 2023, یہ سارا یہ سویڈش پریزیڈنسی آف دی کونسل آف دی یورپین یونین. اس میں آپ دیکھیں گے کہ جے شنکر پہلی لائن میں کھڑے ہوئے انڈونیشین فارن منسٹر کے ساتھ, اور آئی تھنک یہ جو ساتھ ہیں ادھر از اے کنگ اور فارن منسٹر آف سویڈن. تو اور ہنا ربانی کھر صاحبہ پیچھے کھڑی ہوئی ہیں, اور سیکنڈ لائن میں وہ سائیڈ پہ جو ہے نا کھڑی ہوئی ہیں. اب بلاول نہیں اس میں آنا چاہ رہے تھے, کیونکہ بلاول پچھلے ہفتے تو جے شنکر کے لڑکے گئے ہیں انڈیا میں, تو انہوں نے کہا یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ انڈیا کی ڈومیننس ہوگی وہاں پہ, انڈیا کی جو ہے وہ انفلوئنس ہوگا, اور ہم تیسری لائن پہ پیچھے کھڑے ہوں گے. یہ ہے وہ چیز جس کو بلاول اوائڈ کرنا چاہ رہے تھے. اب دیکھیں کہ یہ آپ دیکھیں کہ یورپین یونین کا اپنا ایک انڈو پیسیفک کا پرسپیکٹو ہے, ٹھیک ہے جی. وہ وہاں پہ کہتے ہیں جی کہ ہمیں سسٹینیبل اور انکلوسیو پراسپیرٹی چاہیے, جس کا مطلب یہ ہے جی کہ لانگ ٹرم پراسپیرٹی. انکلوسیو مین سب ممالک کو ساتھ لے کے چلنا ہے, کسی کو پیچھے نہیں چھوڑنا. جیسے فار ایگزامپل امریکنز جو ہیں وہ اپنا ایک ان کا مائنڈ سیٹ ہے چیزوں کو, وہ اپنے لوگوں اپنے لائک مائنڈڈ کنٹریز کے ساتھ لے کے چلنا چاہتا ہے. چائنا اپنے لائک مائنڈڈ کنٹری کو ساتھ لے کے جانا چاہ رہا ہے. کہتے سارے ایک انکلوسیو ہے, کرتا کوئی بھی نہیں, ہر ایک وہ اپنی پڑی ہوتی ہے. اسی طرح یورپین یونین کا بھی یہی ہے کہ جو ایو ہے, EU انڈو پیسیفک جو منسٹرل فورم ہے, وہ بھی یہی کہتا ہے. سیکنڈ چیز جو ہے وہ گرین اپرچونٹیز کی بات کرتے ہیں, گلوبل چیلنجز کو کیسے کاؤنٹر کرنا ہے. اور تیسرا جو ہے وہ سیکیورٹی لینڈسکیپ کیسے ایوالو ہو رہا ہے, اس کو مل کے جو ہے وہ کرنا ہے. اچھا, مزے کی بات ہے پاکستان کے اندر اس کے اندر کوئی ڈسکشن نہیں ہوئی کہ ہنا ربانی کھر وہاں گئی ہوئی ہیں. حالانکہ میں نے دیکھا ہے ان کی جو ویب سائٹ تھی سویڈش پریزیڈنسی آف دا کونسل آف دا یورپین یونین, انہوں نے ہنا ربانی کھر کی جناب تصویریں سارا کچھ کھاتا شاتا لگایا ہوا تھا, اور تاکہ جناب پتہ وہ ان کو جسے کہتے ہیں نا کہ ان کی پریزنس وہاں موجود ہے, ٹھیک ہے جی. اور اب یہ چیزیں جو ہیں دیٹ ٹیلز کہ پاکستان دو چیزیں ہیں, یا تو پاکستان جو ہے وہ اہمیت نہیں دیتا کہ جی کی لوڑ جان دی ہوتی, ٹھیک ہے, یا پاکستان کی اتنی ڈاؤن گریڈڈ قسم کی وہ ہے پریزنٹیشن ہے, پارٹیسپیشن ہے, وہ کہتے ہیں کیا جا کے کرنا ہے وہاں پہ, چھوڑو, ٹھیک ہے جی. پاکستان وہاں پہ ڈیجیٹل ٹیکنالوجی کی, کیونکہ ہماری جو یہاں پہ APP ایسوسیٹڈ پریس آف پاکستان جو کہ گورنمنٹ آف پاکستان کی نیوز ایجنسی ہے, وہ جناب جی ٹریڈ, انویسٹمنٹ, ڈیجیٹل ٹیکنالوجی, کلائمیٹ, انوائرمنٹ, ہیلتھ اینڈ کنیکٹیویٹیز پہ بات ہم کریں گے, ٹھیک ہے جی. یہ ہمارا ایجنڈا ہے. ظاہری گال ہے ایجنڈا ہمارا کیا, وہ ہنا ربانی کھیر صاحبہ جو ہیں وہ اپنا ظاہری بات ہے, شی از ریپرزینٹنگ, شی از اے منسٹر فار اسٹیٹ فار دا فارن افیئرس, ناٹ اے فل فارن منسٹر. تو ظاہری بات ہے وہ سیکنڈ لائن میں بیٹھی ہوئی ہیں, وہ ان کو ڈاکٹر جے شنکر جو ہے وہ ہوسٹ کے ساتھ کھڑا ہوا, بیکاز انڈیا جو ہے وہ ڈومینیٹ کرتا ہے اس خطے میں اس سارے فورم کو. اب آپ امیجن یہ کر لیں کہ یہ کیسے چیزیں جو ہیں وہ چل رہی ہیں اور چلیں گی. ہنا ربانی کھیر صاحبہ جو ہیں وہ بڑی منجھی فارن منسٹر ہیں, کہا جاتا ہے بڑی ٹف نیگوشیٹر ہیں, بڑی ٹف ڈسکشن کرتی ہیں, اپنی اسٹڈی کر کے آتی ہیں. یہ مجھے بہت سارے لوگوں نے بتایا, اپنے لوگوں نے بھی بتایا, لیکن زیادہ آپ کو پتہ تب چلتا ہے جب دوسرے ممالک کے لوگ بتاتے ہیں کہ ہاں بھائی وہ جو ہے وہ وزٹ کر رہے تھے. اور دوسری بات, جب پاکستان کو پتہ ہے کہ ہم انڈو پیسیفک میں اپنا ہم بننا چاہتے ہیں,
رول پلے کرنا چاہتے ہیں یا وہاں جانا چاہتے ہیں تو پھر ہمارا کام ہے جو خطے میں باقی فورم ہے ادھر بھی دیکھیں. اب مئی 12-13 کو بنگلہ دیش نے بیسیکلی ایک انڈین اوشن کانفرنس آرگنائز کی. پاکستان کو کوئی نہیں بلایا. پاکستان نے پوچھا تا کرنے کہ پائن تسی بھی اتنے رہندے ہو, ٹھیک ہے جی, اور تو تسی اتنے رہندے ہو تو کہ اپنا کی حساب کتاب ہے, کی گل بات ہے, ٹھیک ہے جی. اب جو یہ چیز جو ہے کہ کوئی پاکستان کا مین بندہ وہاں موجود نہیں ہے. ہماری انڈو پیسفک کیا پالیسی ہے, انڈین اوشن کانفرنس جو ہے یہ 2016 سے سٹارٹ ہوئی ہے. پچھلے 6 سالوں میں یہ ایک بڑا جو ہے نا وہ کنسلٹیٹو فورم ہے, اور اس میں جو ہے وہ ٹھیک ہے جی, وہ آپ تو دیکھیں انڈیا اسمارٹ ہے, اس نے کیا کیا ہے, اس نے جی سگار جیسے نام لے ہیں کہ